भारत की दिशा रवि ने बातचीत की ग्रेटा से, और वो जो टूल किट है जिसने इंसरेक्शन की, डेमोक्रेसी पर अटैक किया, कॉन्स्टिट्यूशन पर अटैक किया, आज जब दिशा को अरेस्ट किया जाता है उसी मुबैना केस में तो एक शोर उठता है, वो तो एक छोटी बच्ची है, लेकिन एक ड्रामेबाजी की दुनिया है। इस पे बातचीत करेंगे जनाब तारिक फतह साहब से। अच्छा, वो दिशा रवि जो हैं वो टूल किट एक बहुत सीरियस मामला है जिससे पूरी की पूरी अटैक की प्लानिंग है। वो ग्रेटा जो स्कूल नहीं जाती वो और ये मिल के एनवायरमेंटलिस्ट हैं। पीछे इनके सर, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, बिलियनर्स लोग बैठे हुए हैं जो ये एनवायरमेंटलिज्म का कारोबार कर रहे हैं। ये दिशा रवि और ये लोग अच्छे खासे बालिग लोग हैं, 22-22 साल के। ये आपको, मुझे, हर किसी को चैलेंज करते हैं, अकल सिखाते हैं हमें। तो जब इनको कोर्ट ऑफ लॉ में लाते हैं तो फिर दुनिया खाम खाई इनके पीछे ढोल बजाती फिरती है। ये है पूरा एक नया फेज सियासत में, जिसके अंदर जेंडर इक्वालिटी के नाम पे एक फैशन इक्वालिटी आ गया है और डाइवर्सिटी की वो पर्दे के पीछे इंतहाई नामाकूल जिसे कहते हैं उर्दू में, या people who have very little sense of this world, they are thriving. अब आप अगर ग्रेटा को शुरू से देखें, आप वो कह रही कि बाय एयर मैं नहीं ट्रैवल करूंगी क्योंकि एयरलाइन में वो ऑयल एयर पोल्यूशन होती, तो इसने कोई 1-2 मिलियन की किश्ती के अंदर सफर किया। और बजाय इसके कि ये अपेरेंट कॉन्ट्रडिक्शन उसका देखा जाए कि भाई ये क्या बेवकूफ़ी है, तो वो उसको सेलिब्रेट किया जा रहा है। उसको सेलिब्रेट इसलिए किया जा रहा है क्योंकि वो एक फैशन सिंबल बन गई है। ये बच्चियां पैदा ही हुई हैं फैशन इंडस्ट्री के अंदर पॉलिटिक्स को इंट्रोड्यूस करके। तो इतनी अहमियत देना, एक सोच तो ये कि भाई जाने दो, इनसे क्या करना है। लेकिन आप अगर देखें कि किस तरह ग्रेटा और दिशा ने मिलके, फिर गिल्ट उसमें ये है कि उसने खुद उसको कहा ग्रेटा को कि ये प्लीज कैंसिल करो ट्वीट, इसके अंदर सारा तुमने डॉक्यूमेंट दे दिए। डॉक्यूमेंट्स के अंदर तो फरवरी 2 को तय हुआ था कि फरवरी की 26 को क्या होना है। तो ये जो प्लानिंग हो रही थी या जो फंड कर रहा था, ये सारा उसमें से नजर आ गया। और इंडिया के अंदर लॉज हैं वेरी स्पेसिफिक। तभी दिशा अरेस्ट होने से पहले ही उसको कहती है ग्रेटा बीबी को कि भाई ये ट्वीट अपनी खत्म करो वरना आई विल बी इन ट्रबल। शी न्यू एग्जैक्टली दैट शी वाज वायलेटिंग द लॉज ऑफ इंडिया। ये जो डाइवर्सिटी के निकाब के पीछे छुप के उसी सोसाइटी का नुकसान करना है, दिस इज एन एक्सट्रीमली डेंजरस। क्योंकि कह नहीं सकता, आप कुछ कहेंगे, आप कहेंगे कि यू आर मिसोजिनिस्ट, यू आर अगेंस्ट वुमेन इन पॉलिटिक्स हैं। तो they are taking advantage of this. But if you are involving yourself in law breaking, either you come forward and say कि ये मुझसे गलती हुई, I was not sure what I was getting involved into, and get out of it. लेकिन ये नहीं कि आप जोन ऑफ आर्क बन जाएं, बिल्कुल रजिया सुल्तान और झांसी की रानी बन के आप हिंदुस्तान के बड़ा एहसान कर रहे हैं कि आपने जनाब बिग फोर्स ऑफ इंडियन फैशिज्म जिसको कहते हैं उससे हमने टक्कर ले ली। और ये भगवान इनको भेजता कि जाओ, ये दुनिया में बहुत सारे पागल, कोई 10 करोड़ लोग हैं, 100 करोड़ है, 1 अरब हैं, कितने भी, इनको सुधारो। यानी आप तमाशा देखिए कि लेफ्ट का या वर्किंग क्लास का रिप्रेजेंटेटिव हमेशा आजकल मिलियनेयर होता है। वो खुद मजदूरी नहीं करता, कहता ना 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 ना, मैं तो इंटेलेक्चुअल हूं, मैं बैठूंगा और भाषण दूंगा कि मार्क्स ने इस पे क्या कहा था और एंजल्स का क्या करेक्शन था, मैं कोट करूंगा और चे गुवारा की टोपी पहनूंगा, लेकिन चे गुवारा की तरह जंगल में नहीं जाऊंगा लड़ने के लिए। ये सही किसी ने नाम रखा, भाई सारे अर्बन नक्सल्स हैं जो प्रो वो पीकिंग कम्युनिस्ट पार्टी के फेवर में थे, जबकि पीकिंग में कम्युनिस्ट पार्टी खत्म हो गई थी। तो वी आर इन दैट मिक्स, एंड इसकी काउंटर करने के लिए आई डोंट थिंक हमारे पास रिसोर्सेज हैं या वो हिम्मत है कि कोई खड़ा होकर कह सके
کہ یو آر ایبسلیوٹلی بنچ آف لائرس، تم جھوٹ بول رہے ہو. اسی آپ جو انڈیا کے کانٹیکسٹ میں آپ بتائیے کہ باہر انڈیا سے پلان بن رہا ہے کہ انڈیا کے اندر یہ کسانوں کے نعرے کو لے کے ہندوستان کو نقصان کیسے پہنچایا جائے. اور انہوں نے کہا انڈیا کے ساتھ جو پازیٹو چیز ہے کیا ہے، فار ایگزامپل ایک کلچرل یوگا ہے یا انڈیا کی چائے ہے، اس کو نقصان پہنچایا جائے. یہ آسام اور اس سائڈ کے کسانوں کو نقصان پہنچا کے اپنی انلائٹنمنٹ شو کر رہے. انہوں نے کہا یوگا مودی جی نے دنیا میں اسٹیبلش کیا، تو ہم یوگا کی پازیٹیو جو ڈیفلیکشن ہے انڈیا پہ اس کو ہم نے ختم کرنا. تو آپ سوچئے کہ یہ کہ گریٹا کا کام کلائمیٹ چینج پہ یہ رہ گیا، یا وہ دیشا آ رہی ہیں وہ کچھ اور بول رہی ہیں، اور کمی نہیں ہے، میاں خلیفہ تک آ گئی ہیں مارکیٹ میں. خلافت موومنٹ کو گئے ہوئے کب سے ہو گیا وہ اب، اور وہ سنگر جو ہیں بارباڈوس کی، اب آپ اندازہ لگائیں کہ ان کا کیا تعلق ہے. ان کو تو دنیا کا نقشہ نہیں پتا کہ ایک جگہ ہے کہاں. دیکھیے کہ ٹویٹر کے مالکان انڈیا کی حکومت کو کہہ رہے کہ ہم نہیں مانتے تمہارا قانون. تو بھائی ایسٹ انڈیا کمپنی بن گئے نا. لیفٹ کی بات کرتے ہوئے آئے جتھے دی کھوتی وہی ہوا نا، کہ وہیں آگے کلکتہ میں بیٹھ کے اب ہم بتائیں گے آپ کو کہ دلی میں حکومت کیسے چلے گی. ایگزیکٹلی وہی کر رہے. ایک مجھے بتائیے یہ جو ہیں انٹلیکچوئل کلاس، انہوں نے کوئی سٹیٹمنٹ دیا ہو کہ کیا ہو رہا ہے؟ ان کو پتہ بھی نہیں ہے. ان کے کھاتے میں لکھا ہے یہ تمہارا کانٹریکٹ ہے، اتنا تمہاری وہ ہوگی، یہ پازیٹیو امپیکٹ یہ ہوگا. پی آر کمپنیاں ہیں اس میں، کچھ کینیڈین بھی آپ کو پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے کون لوگ ہیں. دیکھیے وہ ٹرمپ کے جانے کے بعد اب دنیا میں یہ جو ہے فیشنیبل کاروبار کرنے والے ایکٹیوسٹ ہیں، اور ان میں بدقسمتی سے کچھ بچیاں نمایاں ہیں، ان کے لیے دنیا میں اب ایک ہی فاشسٹ رہ گئے، پرائم منسٹر نریندر مودی. یعنی جو بنیادی طور پر ایک شریف آدمی ہیں بیسیکلی، ٹھیک ہے، ان کا مذاق اڑایا جاتا تھا کہ چائے بیچتا ہے. ہاں مطلب بیسیکلی وہ ایک جینٹل مین ہیں. ان کی سیاست سے آپ اتفاق کریں نہ کریں وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اگر ان کے کریکٹر پر دیکھیں گے تو وہ ایک شریف آدمی ہے. کرپشن وہ نہیں کرتے، وومنائزر وہ نہیں ہے. ڈیولپنگ ورلڈ میں جو شخص کہ پہ کوئی سٹین یہ نہیں لگا کہ پیسے کھا گیا کسی کانٹریکٹ، نہیں کسی قسم کا کوئی ذاتی ان پہ نہیں ہے. کوئی ان کے کریکٹر کی طرف انگلی نہیں اٹھا سکتا اس شخص کی طرف، ٹھیک ہے. لیکن وہ فاشسٹ ہے جو بیچارہ سب سے ہنس ہنس کے ملتا ہے، جو بدتمیز باتیں بھی کرتے ہیں ان کی بھی وہ درگزر کرتا ہے.